अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सरफराज ख़ान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बज़्म सरफराज। कैसे मिजाज हैं आपके? खैरियत से तो है ना आप? खुदावंद करीम आपको खैरियत से रखे और दुनिया भर में फैली इस कोरोना के वबा से रब करीम आपको महफूज फरमाए। पिछले साल जब ये कोरोना दुनिया में फैला, इतना शोर और इतना खौफ पैदा कर दिया गया मुआशरे में कि कोरोना का मरीज़ एक अछूत बनकर रह गया था। और खुदा न खास्ता जो लोग कोरोना से वफ़ात पा जाते थे, उनकी तदफीन के वक्त मैयत की जो बेहुरमती होती थी और मरने वाले के लवाहिकीन के सामने जो क़यामत गुज़रती थी, वो देख देख कर दिल खून के आंसू रोता था। लेकिन वक्त के साथ साथ वो गलतफहमियाँ दूर होती चली गई। साइंसदानों ने, मेडिकल साइंसदानों ने, डॉक्टर्स ने, रिसर्चर्स ने इस बात को साबित किया कि मरने के बाद वायरस इंसानी जिस्म में ज़िंदा नहीं रहता। फिर हमने मैयतों को एजाज़ के साथ दफन करना शुरू किया। वो जो खौफ और एक डर हुआ करता था वो दूर हो गया। और खुदा न खास्ता घर में कोई बीमार हो जाता या इस वबा का शिकार हो जाता तो लोग अब उससे नफ़रत नहीं करते थे, उससे दूर नहीं भागते थे, उससे अछूत नहीं समझते थे, बल्कि घर में मौजूद बीवी, बच्चे, बहन भाई, अजीज़ व अक़ारिब सब उसका ख्याल रखते थे। हाँ, एक बात है कि उस बात में अपने SOPs का ख्याल रखें, जो हिफाजती इक़दामात और तदाबीर हैं, जहाँ वबा हो वहाँ ना जाएं। तो अच्छी बात ये है कि सोशल मीडिया का किरदार रहा, मीडिया का सहाफ़ियों ने, कलमकारों ने लिखा और आज अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना का वो डर और ख़ौफ इस वक्त हमारे दिलों में नहीं है। ना सिर्फ डर ख़त्म हो गया है, बल्कि पूरी दुनिया के इंसानों में एक इज्तिमाई शऊर बेदार होता जा रहा है कि दुनिया में कहीं भी जब हम हलाकतों की ख़बर सुनते हैं, चाहे वो हिंदुस्तान में हैं, वो अमेरिका में हैं, वो इज़राइल में हैं, वो बरतानिया में, दुनिया के किसी हिस्से में जब इंसान मुतासिर हो रहा है, इंसान वफ़ात पा रहा है, तो दर्द दिल रखने वाले इंसान जो हैं तकलीफ़ महसूस करते हैं। और फिर ना सिर्फ महसूस करते हैं, बल्कि उस दुख दर्द की घड़ी में अगर कोई हमारे साथ आकर खड़ा हो जाता है तो वो हमारे दिलों में घर कर जाता है। पिछले दिनों देखा कि हमारे पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान के जब इंसानों के ऊपर ये आफत बहुत ताबड़तोड़ हमले कर रही थी और बेतहाशा हलाकतें हो रही थी, ऐसे में पाकिस्तान की जानिब से अपने उन इंसानियत के नाते की बिना पर उन इंसानों की मदद के लिए पाकिस्तान आगे बढ़ा, ऑक्सीजन की फराहमी की पेशकश की। हमारी ईदी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने वहाँ एम्बुलेंसेस पहुँचाने की ऑफ़र की और उसके बाद अद्वियात, टेंट्स और जो भी ज़रूरियात थी उसके लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान ने ऑफ़र की। और फिर उसका रद्द-ए-अमल देखिए। उसका रद्द-ए-अमल ये हुआ कि हिंदुस्तान भर का मीडिया चीख उठा और बताया कि ये तबलीगी वायरस था। अब तो कहने लगे चलिए अल्लाह के घर में चलिए हमारे लिए दुआ करें। ये आ गया। सहाफ़ी, सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, फ़नकार, कलमकार, सब के सब एक आवाज़ में बोलने लगे और पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने लगे। ये होती है इंसानी हमदर्दी। आप हमदर्दी के बोल बोलिए, आपका दुश्मन भी आपके हमदर्दी के दो बोलों से मुतासिर हुए बिना नहीं रह सकता। और उसके बाद तो एक इज्तिमाई शऊर बेदार हो गया हिंदुस्तानी मुआशरे के अंदर। अल्लाह करे ये शऊर इज्तिमाई तौर पर पैदा हो जाए, दुनिया में पैदा हो जाए। अमेरिका में जो तबाही होती है उसका दुख हमें यहाँ होता है, अगर फ़लस्तीन में ये होता है, अगर अफ़गानिस्तान में होता है, इराक़ में होता है, शाम में होता है, जहाँ कहीं भी इंसान पर जुल्म करता है तो दर्द दिल रखने वाले इंसान उसकी तकलीफ़ महसूस करते हैं। और फिर अभी पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वहीं के हिंदुस्तानी एक लीडर की बड़ी तकरीर जो थी वो आजकल वायरल हुई है, शायद आपकी नज़र से गुज़री है और जिन लोगों के ना गुज़री है तो इस वक्त मैं आपके सामने वो पेश करना चाहता हूँ। उन्होंने बड़े हक़ाइक़, तारीख़ी हक़ाइक़ और तारीख़ी हवालों के साथ ये कहा कि हिंदुस्तान की आज़ादी
اور ہندوستان کی سلامتی اور استحکام میں جو کردار مسلمانوں کا رہا ہے وہ اور کسی کا نہیں رہا۔ ایک قابل ذکر اور قابل فکر گفتگو ہے، آئیے ہم سب مل کر سنتے ہیں۔ گروور اینڈ گروور کی ہسٹری کی کتاب ہے، اس کا ایک چھوٹا سا قصہ بیان کر دوں میں آپ سے۔ اس میں لکھتے ہیں کہ جب شہید بھگت سنگھ کو عدالت میں پیش کیا گیا تو اس بھری عدالت میں ایک انگریز نے اسے سوال کیا کہ 800 سال تک مغلوں نے حکومت کی، تب تو آپ نے بم نہیں پھینکا، اور ہم نے صرف 150 سال سے حکومت کی اور آپ نے سینٹرل لیجسلیٹو اسمبلی میں بم پھینک دیا۔ اس کا بہت اچھا جواب بھگت سنگھ نے دیا تھا کہ دیکھیے مغلوں نے جو ہم پر راج کیا ہے وہ ہمارے دلوں پہ راج کیا ہے، اور انہوں نے اس ملک کو سونے کی چڑیا بنا دیا ہے، اور اس سونے کی چڑیا کی چمک سے آپ 7 سمندر دور سے یہاں تک آئے ہیں، اور یہاں پہ آنے کے بعد اگر آپ کی حکومت کو اگر ایک لفظ میں ایک لائن میں کہا جائے تو وہ یہ کہ آپ کی حکومت ایک اسپنج کی طرح ہے جو گنگا کے کنارے ہیرو اور جواہرات کو چوس کر کے انگلینڈ میں جا کر کے ٹیمز ندی کے کنارے نچوڑتی ہے، اور وہ انگلینڈ مالا مال ہو جاتا ہے، اور اس دولت کے مالا مال ہونے کے بعد اس سے آپ اپنی ترقی کرتے ہیں۔ مغلوں نے پٹھانوں نے یہاں نہیں کیا، انہوں نے یہاں کی چیزوں کو یہیں پہ خرچ کیا، یہیں پہ عمارات بنوائی اور یہیں کی دھول میں اپنے آپ کو مٹا دیا۔ یہ تھا بھگت سنگھ کا جواب۔ یہ چھپی نہیں ہے کہ مسلمانوں کا جو کردار رہا ہے، جو قربانیاں رہی ہیں اس ملک کی ترقی میں، اس ملک کی آزادی میں، وہ لاسانی رہا ہے، بے مثال رہا ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ ملک جو ہے، اگر آپ تاریخ میں دیکھیں تو ہندوستان جو ہمارا ملک ہے ایک متحد ملک نہیں تھا، بے شمار راجہ رجواڑے تھے، ریاستیں تھیں، اس پہ حکومت کرتے تھے ان پہ، لیکن جب مسلمان یہاں پہ آئے حکومت کے لیے سب سے پہلا جو کام انہوں نے کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ اس ملک کو ایک کیا تھا، وہ بنگال سے لے کے افغانستان تک، اور اس ملک کو متحد کیا تھا۔ یہ ہماری خوبیاں تھیں۔ اگر جنگی نظام کی بات کریں، جو ہم وار اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں، سب سے پہلی تو اس ملک ہندوستان میں ظہیر الدین بابر لائے تھے۔ پہلا جو راکٹ تھا وہ شیر میسور ٹیپو سلطان نے بنایا تھا، اور یہ تاریخ میں درج ہے۔ بلکہ جو ولیم کانگریو تھا جو کہ ایکسپرٹ تھا اس کا، وہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے یہ کہ ان کی شہادت کے بعد 1799 میں جب شہید ہوئے شیر میسور ٹیپو سلطان، تو اس کو انہوں نے 1801 میں ضبط کر کے وہ انگلینڈ لے گئے، اور 1801 سے لے کر کے 1805 تک اس پر تحقیق کرتے رہے، ریسرچ کرتے رہے، سمجھ نہیں پائے کہ اس کا سسٹم کیا ہے، اس کی ڈیزائن کیا ہے۔ تو انہوں نے ایک کتاب وہاں سے بھیجی تھی، اور اس کتاب کا نام تھا فتح المجاہدین، اور وہ کتاب آج بھی پیرس کے میوزیم میں رکھی ہوئی ہے۔ اور اس کتاب کو لکھنے والے ٹیپو سلطان تھے، جس میں ڈیٹیل ڈسکرپشن تھا کہ یہ جو راکٹ ہے اس کو کیسے استعمال کیا جائے۔ تو یہ وہ پہلی میزائل تھی، آپ گوگل میں سرچ کیجئے، وہ جو پہلی میزائل تھی میسورین میزائل ٹیپو سلطان نے بنایا تھا۔ اور آج جو آپ میزائل دیکھ رہے ہیں، اگنی میزائل، پرتھوی میزائل، اس کے بھی بانی اے پی جے عبد الکلام ہیں، جن کو آپ میزائل مین کہتے ہیں اور جن کو فادر آف میزائل کہتے ہیں۔ اور اگر آپ کسٹوڈین جو آپ کہتے ہیں، جو ریونیو کا سسٹم ہے، یہ سب شیر شاہ سوری کا دیا ہوا ہے، اینڈ ہی واز ون آف دا بیسٹ ایڈمنسٹریٹر۔ پولیس کا نظام کیا تھا، ڈاک کا نظام کیا تھا، اور سب سے پہلی سڑک اس ملک میں بنی تھی شیر شاہ سوری نے بنوائی تھی۔ کرنسی سسٹم میں بدلاؤ لائے تھے، روپے جو جس کو کہتے ہیں آپ یوز، شیر شاہ سوری کا وہ تھا۔ گرینڈ ٹرنک جو روڈ تھی کلکتہ سے لے کر کے پشاور تک، گرینڈ ٹرنک روڈ اسی کی یادگار ہے۔ بغاوت کی، جنگ آزادی کی، تو پہلی جو بغاوت تھی وہ 1773 میں ہوئی تھی، اور اس کا نام جو تھا شاید آپ میں سے زیادہ لوگوں کو معلوم ہوگا، فقیر اینڈ سنیاسی ریبیلین نام سے نام تھا۔ یعنی بنکم چتر جی نے اپنی آنند مٹھ کی کتاب میں صاف صاف لکھا ہے کہ اس زمانے میں جو فقیر و صوفی ہوا کرتے تھے، جو سادھو اور سنیاسی ہوا کرتے تھے، وہ ایک ساتھ جاتے تھے، جھنڈ کا جھنڈ جاتے تھے، اور انگریزوں کے گودام میں وہ لوٹتے تھے، اور اس قحط کے دوران وہ جو اناج لاتے تھے وہاں سے وہ ہندوؤں مسلمانوں میں تقسیم کیا کرتے تھے۔ اور یہ سلسلہ تقریباً 50 سال تک چلا، اس کا پورا تاریخ میں ڈسکرپشن ہے۔ پہلی جو جنگ آزادی تھی وہ 1857 کی تھی، اور جس فتویٰ ورڈ ہم کہتے ہیں، جنگ آزادی کا سب سے پہلا فتویٰ فضل حق خیر آبادی نے دیا تھا۔ علامہ فضل حق خیر آبادی نے یہ فتویٰ دیا تھا جنگ آزادی میں انگریزوں کے خلاف مہم کا، اور اس فتوے کا یہ اثر تھا کہ دلہی جیسی راجدھانی کو ہم نے فتح کیا تھا۔ لیکن اس کے بعد سے یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ہڈسن لکھتے ہیں کہ جب ہم نے دوبارہ بڑی محنت اور مشقت سے دلی کو فتح کیا تو اس وقت انگلینڈ سے ایک خط آیا تھا، ایک ٹیلی گرام آیا تھا، اس میں صاف صاف لکھا ہوا تھا کہ دیکھو یہ جنگ آزادی جو ہے 1857 کی، یہ جنگ آزادی دراصل علماء کرام کی جنگ آزادی، اور ان علماء کرام کے لیے
बड़े फख्र से वो लिखता है कि हमने न जाने सैकड़ों उलमाए कराम को बगैर किसी मुकदमा चलाए हुए फांसी दे दिया। और ये कोटेड है, तारीख के फिगर से मैं बता रहा हूँ कि उस जमाने में जिन 51,200 लोगों को फांसी दी गई थी, उसमें से तकरीबन 27,000 से ज्यादा उलमाए कराम थे जिनको फांसी दी गई थी। फिर सावरकर ने अपनी किताब में जॉन मैकलसन का हवाला देते हुए कहा था कि 1857 की जंग आज़ादी में अगर सबसे ज्यादा किसी का नुकसान हुआ तो मुगल की जो आखिरी रोशनी थी, आखिरी बादशाह थे बहादुर शाह जफर का हुआ। और उन्होंने उसका जॉन मैकलसन का हवाला देते हुए लिखा है कि एक बार उनको नाश्ते पे जब उनसे इसरार किया गया तो बहादुर शाह जफर ने कहा था कि मुझे ख्वाहिश नहीं है। उसके बाद से वो लिखता है कि हम लोगों ने उनकी आंख में जहरीले ऑइंटमेंट लगाना शुरू कर दिए ताकि उनकी बीनाई चली जाए। और उन्हें इस बात का इल्म था कि इस्लामी कानून में, इस्लामी शरीयत में कोई नाबीना अंधा शख्स कहीं का हुक्मरान नहीं हो सकता। और फिर वो दिन भी आया जब उनसे उनकी मर्जी के खिलाफ नाश्ते में उनकी प्लेट पे लाल मखमल से ढके हुए 3 सर लाए गए थे, जिनमें 2 सर उनके बेटों के थे और 1 सर उनके पोते का था। ये थी कुर्बानियां। क्या जुल्म सितम के बाद भी मुसलमानों के लिए कहना पड़ेगा कि जंग आज़ादी में शरीक थे या नहीं? क्या अब भी इस उन्वान की जरूरत है? अब भी इस प्रोग्राम की जरूरत है? क्या चांद सितारों की मौजूदगी के लिए बहस होगी? कतई नहीं। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रो बयां। कि इंसान को इंसान का दर्द महसूस करने के लिए दुनिया में भेजा गया है, वरना इबादत की ज़रूरत, हमारी इबादत की ज़रूरत उस रब्बे कायनात को नहीं है। बेशुमार फरिश्तों की एक तादाद है जो दिन रात 24 घंटे इबादत में मसरूफ़ हैं। और हमारा हिसाब होगा तो सिर्फ इसी में कि अगर मेरे सामने कोई एक इंसान दुख, दर्द और तकलीफ़ में मुब्तला था, मैंने उसकी कितनी मदद की? ज़्यादा कुछ नहीं। क्या मैं हमदर्दी के 2 बोल भी नहीं बोल सकता था? बस ये हिसाब होगा कि मैंने हमदर्दी के 2 बोल बोले या नहीं, उसकी कोई मदद की या नहीं। बस ये थी मेरी चंद गुजारिशात। सरफराज ख़ान आपसे इजाज़त चाहता है। अगर बज़्म सरफराज यूट्यूब चैनल आपको किसी भी अंदाज़ में अच्छा लगता हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सरफराज ख़ान को इजाज़त दीजिए। आइंदा वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।